औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट राना रमज़ान और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज के व्लॉग के हवाले से चंद अपडेट्स मैं आपके सामने शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहले तज़किरा करेंगे इमरान खान साहब के हवाला से, जो कल की डेट में उनको 10 साल की सज़ा सुनाई गई थी और आज की तारीख में, जैसा कि आज 31 जनवरी 2024 का दिन है, तो आज के दिन में जो है वो इमरान खान साहब को 14 साल की सज़ा मजीद सुना दी गई है। तोशाखाना रेफरेंस केस के हवाला से ये सज़ा सुनाई है नैब के जज मोहम्मद बशीर साहब ने, और उसके साथ साथ उनकी अहलिया बुशरा बीबी को भी जो है वो 14 साल की सज़ा सुनाई गई है और इमरान खान साहब को भी 14 साल की सज़ा सुनाई गई है। उसके साथ साथ 1 अरब 75 करोड़ रुपए का जुर्माना भी आयद किया गया है, इसके हवाला से बात करेंगे। और उसके साथ साथ कल का जो फैसला आया था उसके हवाला से कानूनी माहिरीन की क्या राय है और आया कि यह फैसला ठहर पाएगा भी या नहीं पाएगा, और इस फैसले में कितनी कमजोरियां हैं और कितनी खामियां हैं जो कल का फैसला है, उसके हवाले से बात करेंगे। और उसके साथ साथ आज के व्लॉग में मैं समझता हूं कि सबसे बहुत ज्यादा वैल्यूएबल जो खबर है वो है फलस्तीन के हवाला से। एज ए मुसलमान जो इस वक्त करंट कंडीशन है उसके हवाला से ही बात करेंगे। उसके साथ साथ मियां शहबाज शरीफ साहब ने जो बयान दिया है कि जनाब आवाम को अब रोने धोने का कोई फायदा नहीं है और आवाम का ये वक्त का ज़िया है, अब हमारे ऊपर आप एतमाद करें, हमें वोट कास्ट करें और हम आपके वोट की इज्जत करेंगे। उसके ऊपर मजीद तफसील से बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं आज के दिन के हवाला से, जो नैब कोर्ट के हवाला से जो फैसला आया है इमरान खान साहब के खिलाफ, जिसमें इमरान खान साहब को और उनकी अहलिया को बुशरा बीबी को 14 साल सजा की जो है वो कैद की सजा जो है वो सुनाई गई है। उसके साथ साथ मेन जो टॉपिक है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा इस आज के दिन के फैसले के हवाला से। यानी जो आज के दिन का फैसला सुनाया गया है, इसमें एक बयान नोट होता है जिसको 342 का बयान कहते हैं, यानी 342 का बयान होता है जिसको कलम बंद किया जाता है। उस बयान के बाद, बयान कलम बंद होने के बाद जो है वो उसके बाद जिरा के बाद इस फैसले की जो है वो बकायदा अनाउंसमेंट होनी थी, जबकि 342 का बयान लिया ही नहीं गया इमरान खान साहब से और इस फैसले को जो है वो अनाउंस कर दिया गया है। अब कानूनी माहिरीन की जो राय आ रही है इस फैसले के बाद, तो ये वाज़े तौर पे वो कह रहे हैं कि ये फैसला वैसे ही सुनाया गया था जैसा कि तोशाखाना के हवाला से ऑलरेडी पहले भी इमरान खान साहब को सजा सुनाई गई थी, लेकिन वो फैसला भी ठहर नहीं पाया था और सजा जो थी वो मुअत्तल हो गई थी। इसी तरह आज का जो फैसला है उसके हवाले से भी कानूनी माहिरीन की ये राय है कि ये फैसला ज्यादा देर तक ठहर नहीं पाएगा और ज्यादा से ज्यादा 10 से 15 दिन की तारीख में अगर वो अपील, जो कि बैरिस्टर जफर साहब हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से वकील जो हैं, उन्होंने ये दावा किया है कि हम इंशाल्लाह अपील करने जा रहे हैं हाई कोर्ट में, जो इसके फैसले के अंदर खामियां हैं उसको हम पॉइंट आउट करेंगे और ये फैसला ज्यादा देर तक ठहर नहीं पाएगा। इसके अलावा मुख्तलिफ जो कानूनी माहिरीन हैं जिनमें एतजाज अहसन साहब हैं, उनका भी जो इस बात पे तजिया आया है कि वाज़े तौर पे ये देखा जा सकता है कि इस फैसले में बहुत सारी खामियां हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर ये फैसला ज़्यादा देर तक ठहर नहीं पाएगा और ये फैसला मुअत्तल कर दिया जाएगा। उसके बाद बात करते हैं जो कल का फैसला सुनाया गया इमरान खान साहब के खिलाफ, जो कि एक मैं समझता हूं कि बहुत ही ज़्यादा मुश्किल करने की कोशिश थी तहरीक इंसाफ के कारकुनान को, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, ऐसा कोई पस मंजर सामने नहीं आया, क्योंकि इमरान खान साहब की ये राय थी और उनका ये हुक्म भी था, पैगाम भी था कि अगर मेरे खिलाफ किसी भी किस्म की कोई सजा सुनाने की जो अनाउंसमेंट होती है या कोई मुझे ऐसा फैसला आता है मुझे सजा सुनाने का, तो किसी भी लिहाज से किसी भी कारकुन ने जो है वो एहतजाज नहीं करना और अपने मुश्तिल नहीं होना। उसके बाद जो है वो आज के दिन के हवाला से जो बात अपडेट जो सामने निकल कर आई है वो ये निकल कर आई है कि जनाब बुशरा बीबी के खिलाफ जैसा ही ये फैसला आया है तो बुशरा बीबी खुद जो है वो अडयाला जेल पहुंच गई है। देखें ये हौसला, ये हिम्मत मैं समझता हूं कि एक मिसाल है
کہ وہ جیسے ہی ان کو یہ پتہ چلا کہ مجھے سزا سنائی گئی ہے 14 سال کی، اور وہ فوراً سے اپنی گاڑی میں خود جا کر وہ ہے جو ڈیالہ جیل میں انہوں نے جو ہے وہ اپنی گرفتاری دے دی ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ بات کرتے ہیں جناب میاں شباشی صاحب کے حوالہ سے۔ تو میاں شباشی صاحب نے جو بیان دیا وہ، اور ڈیجیٹل نیوز چینلز کے جو لوگ تھے اوورال پاکستان کے، وہاں پہ صحافت سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی صحافی تھے وہاں پہ موجود تھے، تو شباشی صاحب نے یہ بیان دیا کہ جناب اب رونے دھونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ وقت کا ضیاع ہے، ماضی میں جو ہو چکا وہ ہو چکا، اس کے اوپر سوچنے کی کوئی بات نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو بیان دیا کہ جناب ووٹر کی توقعات پر پورا اترنا ہی ووٹ کو عزت دینا ہے۔ یعنی آپ اس بیان کو نوٹ کریں اور ان کی کارکردگی کا ذرا مشاہدہ کریں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس بیان میں کتنی صداقت ہے۔ پہلی بات جو انہوں نے کی کہ جناب اب ماضی کے اوپر رونے دھونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، یعنی ان کا یہ پیغام تھا کہ جو میں نے فیصلے کیے ہیں، جو IMF کے ساتھ معاہدے کیے ہیں، جو عوام کے اوپر بے روزگاری کی صورت میں اس وقت طوفان برپا ہے، اس کے لیے آپ کو بات کرنے کی نہیں ضرورت۔ اب جو کر دیا میں نے سو کر دیا، اب آپ اس کے اوپر بات نہ کریں۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے اوپر دوبارہ سے اعتماد کریں، اور ہمارے اوپر اعتماد کرنا ہی ووٹ کو عزت دینا ہے، اور ہم آپ کی توقعات کے اوپر پورا اتریں گے۔ یعنی کہ آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں ان کے اس بیان سے کہ جو انہوں نے فیصلے کیے، جس کی بنیاد کے اوپر آج پوری قوم اس بات کا خمیازہ بھگت رہی ہے کہ کس طرح بے روزگاری بڑھ چکی ہے ملک پاکستان کے اندر، کس طرح ایک نفسا نفسی کا عالم ہے اس ملک پاکستان کے اندر، کس طرح جو ہے وہ آپ کی ویلیو کرنسی کی جو ہے وہ کس طرح گر چکی ہے اس وقت پوری اوورال دنیا کے اندر۔ اس کے باوجود وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ ہمارے اوپر اعتماد کریں اور ہمیں ووٹ کاسٹ کریں، ہم آپ کی توقعات کے اوپر پورا اتریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسپیشلی طور پہ آج کے ولاگ میں ایک مزید پوائنٹ میں ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا کہ مختلف شہروں کے اندر اس وقت جو ہے وہ ترقیاتی کام جو ہے وہ تیزی سے جاری ہیں، جو کہ میں سمجھتا ہوں ایک خلاف ورزی ہے الیکشنز کی۔ اس وقت جو ہے وہ الیکشن کمیشن کہاں پر ہے؟ کیا آیا کہ اب ان کو ہوش کے ناخن نہیں لینے چاہیے؟ کیا اب ان کو نہیں یاد آ رہا کہ الیکشن کمیشن کا کیا کام ہے، کہ کس طرح ترقیاتی کام جو ہے وہ کروائے جا رہے ہیں؟ اسپیشلی طور پہ میں ذکر کرنا چاہوں گا کہ اس وقت شہر لاہور کے مختلف علاقوں میں جو ہے وہ سڑکیں بننا شروع ہو چکی ہیں۔ یعنی پورے 5 سال ان کو یہ یاد نہیں رہا کہ ان لوگوں کے اوپر جو تکلیف گزر رہی ہے اور کس طرح یہ مشکل سے زندگی گزار رہے ہیں، اور آیا کہ جو راستے ہیں ان کے لیے کتنے دشوار ہیں، تب ان کو خیال نہیں آیا۔ لیکن جیسے ہی اب الیکشن کی اناؤنسمنٹ ہو چکی ہے تو آپ کے جتنے بھی متعلقہ حلقان کے جو اہلکار ہیں اور MNA MPA کے جو لوگ ہیں، وہ اب آپ کے علاقے میں آ کے ترقیاتی کام جو ہے وہ تیزی سے کروانا شروع ہو گئے ہیں۔ اب یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے، کیا آپ نے ایک گلی یا سڑک کی بنیاد کے اوپر اپنے ووٹ کاسٹ کرنا ہے، یا کہ آپ کے آنے والے بچوں کے 5 سال کا جو مستقبل ہے وہ ان ہاتھوں میں جائے گا تو اس کا کیا عمل ہوگا، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ یہ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ یا تو آپ اپنے ضمیر کو مار دیں، یہ فیصلہ کریں کہ ہم نے یہ گلی بنوا لی ہے، ہم نے یہ سڑک بنوا لی ہے تو گویا ہمارے بچوں کا مستقبل جو ہے وہ محفوظ ہے۔ یا تو آپ یہ فیصلہ کریں گے، یا پھر آپ یہ فیصلہ کریں گے کہ یہ جو سیاستدان ہے اس نے میرے گھر کی معاشرت کے اوپر کیا اثر چھوڑا ہے، یہ جو سیاستدان ہے اس سیاستدان کی وجہ سے کیا میرے روزگار میں اضافہ ہوا ہے، یا کیا اس سیاستدان کی وجہ سے میری جو زندگی ہے وہ بہتر ہوئی ہے، یا کہ مشکلات بڑھ چکی ہیں؟ یہ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ تو ناظرین آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔